Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to our channel. Dear viewers, ये वीडियो बेटनी सीरीज़ जो फोर्थ एडिशन बुक हैं वॉल्यूम 1 की, ये उसकी 7वीं 8वीं वीडियो है जो मैं अपलोड कर रहा हूँ MCQs की दुनिया यूट्यूब चैनल पर। वीडियो पर आप लोगों ने ज़रूर पॉजिटिव कमेंट भी करना है। अगर उसमें कोई गलतियाँ अगर मुझसे होते हैं तो फिर आप लोगों ने उसको भी ज़रूर मुझे बताना है, वो मेंशन करना है आप लोगों ने। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। रिलीजियस पॉलिसीज़ ऑफ द मुग़ल एम्पायर, मुग़ल हुक्मरानों की मजहबी पॉलिसी। 160 नंबर पर क्वेश्चन है, ड्यूरिंग द डैश सेंचुरी द मुग़ल एम्पायर रीच्ड इट्स द क्लाइमैक्स ऑफ इट्स पॉलिटिकल पावर एंड कल्चर। किस सदी ईस्वी में मुग़ल हुक्मरान पहुँच गए थे अपने सियासी इक़्तिदार और सकाफ़त के लिहाज से। यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं 16वीं और 17वीं सदी में, 17वीं और 18वीं सदी में, 18वीं और 19वीं सदी में, और 14वीं और 15वीं सदी में। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब बनता है वो ये है कि 16वीं और 17वीं सदी ईस्वी में मुग़ल हुक्मरान अपने उरूज पर पहुँच गए थे, टॉप पर पहुँच गए थे। 161 नंबर पर क्वेश्चन है, अकॉर्डिंग टू हिस्टोरियन बाबर प्रोसिक्यूटेड द फॉलोअर ऑफ अदर रिलीजन। मुरखीन के मुताबिक बाबर सताते थे, यानी ऑलवेज हमेशा सताते थे, नेवर ऑफन नॉन ऑफ दिस। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब बनता है इस सवाल में कि बाबर मुरखीन के मुताबिक, तारीखदानों के मुताबिक बाबर कभी भी नहीं सताते थे दूसरे मज़ाहिब के लोगों को। किसको? दूसरे मज़ाहिब के लोगों को, जो गैर मुस्लिम लोग थे उसको नहीं, कभी भी नहीं सताते थे। 162 नंबर पर क्वेश्चन है हमारे पास, बाबर्स सन हमायूं डैश द रिलीजियस पॉलिसीज ऑफ हिज फादर। बाबर का बेटा हमायूं, उन्होंने अपने अबू के पॉलिसी को क्या किया? नेवर, कभी भी फॉलो नहीं किया। वाज अगेंस्ट, उसके अपने अबू के पॉलिसियों के ख़िलाफ़ था। फॉलोड, यहाँ पर यानी उसके बाबर का बेटा हमायूं जो मजहबी पॉलिसी फॉलो करता था अपने अबू की। यहाँ पर आपके पास सी दुरुस्त जवाब बनता है। 163 नंबर क्वेश्चन है, हु वाज रिलीजियसली मोस्ट टॉलरेंट अमंग द मुग़ल एम्पायर। मुग़ल हुक्मरानों में सबसे ज़्यादा टॉलरेंट यानी बर्दारी वाले, बर्दाश्त वाले हुक्मरान कौन थे? अकबर, बाबर, हमायूं, शाहजहां। अकबर यानी सबसे ज़्यादा टॉलरेंट हुक्मरान थे, बर्दाश्त वाले, बर्दारी वाले हुक्मरान थे। वो क्यों इस तरह बर्दाश्त वाले थे? उन्होंने एक अलग मज़हब मुतारफ़ कराया था 782 में। 1782 में उस मज़हब को क्या कहते थे? दीन इलाही। और दीन इलाही क्या होता था? दीन इलाही में मुख्तलिफ यानी सिख मज़हब, हिंदू मज़हब, मुसलमान मज़हब को, इसको मिला के एक मज़हब उन्होंने मुतारफ़ कराया था, इस वजह से टॉलरेंट थे ये। 164 नंबर पर क्वेश्चन है, आप लोगों ने ज़रूर पॉजिटिव कमेंट करना है। अगर आपको वीडियो की समझ आती हो ज़रूर मेरे हौसले के लिए, हौसला अफजाई के लिए कमेंट ज़रूर करना है, ताकि मैं और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए बनाता रहूं और मेरा हौसला बुलंद हो। 164 नंबर पर क्वेश्चन है, डैश द मुग़ल एम्पायर अबॉलिश्ड द जजिया टैक्स अपॉन नॉन मुस्लिम। यानी वो हुक्मरान, वो मुग़ल हुक्मरान जिन्होंने ख़त्म किया जजिया टैक्सेस, जजिया का जो टैक्स था नॉन मुस्लिम, गैर मुस्लिमों पर। वो कौन से हुक्मरान थे? वो अकबर थे। क्योंकि अकबर क्या थे? यानी दूसरे लोगों को भी फॉलो करते थे, यानी उन्होंने दीन इलाही मुतारफ़ कराया था। वो थोड़े लिबरल किस्म के हुक्मरान थे। 165 नंबर पर क्वेश्चन है, इन मुग़ल एम्पायर डैश हैव स्ट्रॉन्गर रिलीजियस पॉलिसीज अमंग ऑल एम्परर।
تمام حکمرانوں میں، تمام شہنشاہوں میں جو سب سے مضبوط پالیسیاں تھی وہ کس کی تھی؟ اکبر تھی، اکبر کے، اورنگزیب، خرم، شاہ جہان، ان ساروں میں سے جو زیادہ مذہبی مضبوط شخصیت تھے، یعنی مضبوط مذہبی حکمران تھے، پالیسیوں کے حکمران تھے، وہ کون تھے؟ اورنگزیب۔ اسی طرح جو ہے ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، ان مغل امپائر ڈیش گیو چیریٹیز اینڈ فنڈز ٹو نان مسلمس فار بلڈنگ آف دا ورشپ پلیسز۔ مغل حکمرانوں میں وہ ڈیش حکمران تھے جو خیرات اور فنڈ دیتے تھے غیر مسلموں کو کہ وہ تعمیر کرائیں مذہبی جگہوں کو، عبادت گاہوں کو۔ اورنگزیب تھے، اکبر تھے، شاہ جہان، نان آف دیس، یہاں پر نان آف دیس، یہاں پر آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے وہ اورنگزیب عالمگیر۔ اورنگزیب عالمگیر ایسے مغل حکمران تھے جو خیرات اور فنڈ دیتے تھے غیر مسلموں کے کہ وہ اپنے مذہبی جگہ بنائیں اپنی۔ 167 نمبر پر کویشچن ہے، ایگزامپل آف مغل آرٹس اینڈ آرکیٹیکچر کین بی فاؤنڈ ان۔ مثال جو ہے مغل آرٹ اور آرکیٹیکچر فن تعمیر کا وہ کس میں کہاں پر موجود ہیں؟ یعنی یہ سارے علاقوں میں موجود تھے۔ مغل آرٹس اور آرکیٹیکچر پاکستان، بنگلہ دیش، افغانستان، انڈیا، نیپال، آل آف دیز، یہاں پر آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے کہ مغل آرٹ اور آرکیٹیکچر یہ سارے علاقے میں موجود تھا۔ 168 نمبر پر کویشچن ہے، دا میوزیم سچ ایز تاج محل، جس طرح تاج محل ہے، پریزنٹ ان بلینڈ آف ڈیش سٹائل آف آرکیٹیکچر۔ جو میوزیم ہیں پرانی عمارت کو میوزیم کہتے ہیں۔ تاج محل جو موجود ہے یہ بلائنڈ ہے، یہ ملاپ ہے، کس چیز کا ملاپ ہے؟ پرشین، ترکش، انڈین، آل آف دیس، یعنی یہ تمام آرکیٹیکچر ہے، یہ کس کی مثال ہے؟ تاج محل جو ہے یہ پرشین، ترکی، انڈین، یہ سارے کا ملاپ ہیں۔ 169 نمبر کویشچن ہے، اوریجنیٹنگ فرام دا ٹائم آف ترکش افغان دہلی سلطنت پینٹنگ پراسپرڈ انڈر دا رول آف، یعنی ترکش افغان جو دہلی سلطنت آئے اس کی پینٹنگ نے ترقی کی کس کی حکمرانی میں؟ اکبر کی، جہانگیر کی، شاہ جہان، یعنی ان تمام جو تینوں حکمران اکبر، جہانگیر اور شاہ جہان، یعنی ان تینوں کے دور میں انہوں نے ترقی کی۔ ترکش افغان جو دہلی سلطنت تھی اس وقت کی۔ نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ایجوکیشن پر ہے۔ ایجوکیشن ان مغل امپائر، مغلیہ عہد میں، مغلیہ دور میں تعلیم ان مغل امپائر ایجوکیشن واز ڈیش، یعنی اس تعلیم پر کیا تھی؟ بینڈ، اس پر پابندی لگائی تھی، ایکسپینسو، مہنگی تھی، فری آف کاسٹ، نان آف دیز۔ یہاں پر جو آپ کے پاس جو درست جواب بن رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ مغلیہ دور میں تعلیم کیا تھا؟ فری آف کاسٹ، بغیر خرچ کے، یعنی فری ہوتا تھا اس دور میں ایجوکیشن، تعلیم۔ 171 نمبر پر کویشچن ہے، ان مغل امپائر اسلامک اسکول ور اٹیچ ٹو، مغل دور میں جو اسلامک اسکول تھے وہ اٹیچڈ تھے کس کے ساتھ؟ مسجد اینڈ خانقاز، ٹیمپلز، خانقاز اینڈ کاسٹلز۔ یہاں پر جو ہے آپ کے پاس درست جواب مسجد اور خانقاہ کے ساتھ جو اسلامک امپائر جو اسکول ہوتے تھے وہ کس کے ساتھ؟ مسجد اور خانقاہ کے ساتھ اس کا اٹیچمنٹ ہوتا تھا۔ 172 نمبر پر کویشچن ہے، واٹ واز دا آفیشیل لینگویج آف مکتبز ڈیورنگ دا ایرا آف مغل امپائر؟ مکاتب کا جو لینگویج ہوتا تھا، آفیشیل لینگویج مغل امپائر میں وہ کیا تھا؟ عربک، اردو، ہندی، پرشین، فارسی۔ فارسی جو تھا مکاتب کا آفیشیل لینگویج ہوتا تھا۔ کویشچن نمبر 173 ہے، ان مغل امپائر دا سسٹم آف ایجوکیشن واز کالڈ، مغلیہ دور میں تعلیم کو کیا کہتے تھے؟ نظامیہ، پستالس، خانقاز،
यहाँ पर आपके पास उसको निज़ामिया कहते थे। निज़ामिया मुगलिया दौर में तालीम को निज़ामिया कहते थे। 174 नंबर पर क्वेश्चन है, इन मुगल हिंदू डैश वर आर सेट ऑफ इम्पार्टिंग रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस। यानी मुगलिया दौर में हिंदू को मजहबी क्या देते थे, मजहबी हिदायत दिए जाते थे। उसको क्या कहते थे, पटसालास। उसको पटसालास, खानकास, टेम्पल्स, यानी पटसाला उसको कहते थे। ऑप्शन ए आपके पास जरूर जवाब है। क्वेश्चन नंबर दूसरा जो हमारे पास टॉपिक है, डिसइंटीग्रेशन ऑफ द मुगल एम्पायर। मुगलिया सल्तनत का जवाल ये कैसे हुआ था। 175 नंबर क्वेश्चन है, मुगल एम्पायर रूल्ड फॉर ऑलमोस्ट डेज सेंचुरी बाय ग्रेट मुगल्स। सल्तनत पर कितने सदियों हुकूमत की गई, 3, 4 सदियाँ, 5 सदियाँ, 7 सदियाँ। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब बनता है वो 300 यानी 300 सदियाँ। एक सदी 100 साल के बराबर होती है। यहाँ पर 176 मुगल एम्पायर स्टार्टेड डिसइंटीग्रेशन। मुगलिया सल्तनत का जवाल कब से, आफ्टर द डेथ ऑफ इन 1707। 1707 में किसके वफात के बाद, अकबर के वफात के बाद, औरंगज़ेब की वफात के बाद, हुमायूं की वफात के बाद। यानी औरंगज़ेब के वफात के बाद मुगलिया सल्तनत का जवाल शुरू हुआ था। कब से, 1707 से। औरंगज़ेब यहाँ पर एरेज हुआ है। डियर व्यूअर्स, आपने इसको नोट करते जाना है, उसको नेट पर आपने भी ज़रूर चेक करना है इस क्वेश्चन को। 177 नंबर पर सवाल है, आफ्टर द डेथ ऑफ औरंगज़ेब, औरंगज़ेब एंड नोबिलिटी गॉट। यानी औरंगज़ेब की वफ़ात के बाद जो नोबिलिटी होती थी, शुरफा होते थे, वो क्या थे, वीकेंड, कमज़ोर बन गए थे, करप्ट हो गए थे, फेमैन काट पड़ गया था। नन ऑफ दीज। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब बनता है वो ये है कि औरंगज़ेब आलमगीर के वफ़ात के बाद जो शुरफा होते थे वो करप्ट होते थे, बदउनवानी करते थे, इस वजह से इसका जवाल शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपके पास 178 नंबर पर क्वेश्चन है, डैश मैरिड द डॉटर ऑफ मलिक शाह मंसूर यूसुफजई ड्यू टू हिज सोशल प्रूडेंस। किसने शादी की मलिक मंसूर यूसुफजई के साथ, उसकी बेटी के साथ, सोशल प्रूडेंस की वजह से। यानी सोशल जो उसको एक प्रेस्टिजियस, एक इज़्ज़त था, इस वजह से किसने शादी की थी, बाबर ने, अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने। यहाँ पर आपके पास दुरुस्त जवाब ये बनता है कि बाबर ने शादी की किसके, मलिक शाह मंसूर यूसुफजई। उसकी समाजी एक इज़्ज़त की वजह से उन्होंने शादी की। बाबर ने मलिक शाह मंसूर यूसुफजई की बेटी के साथ। विच मुगल किंग was called डिफेंडर monarch ऑफ इस्लाम। किस मुगल हुक्मरान को या मुगल शहंशाह को डिफेंडर monarch, डिफेंडर दिफाई, मनार्क बादशाहत को कहते हैं, ऑफ इस्लाम, इस्लाम के। कौन थे, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, बाबर। यानी ये डिफेंडर का लक़ब जो है ये हासिल है मुग़ल हुक्मरान, मुग़ल यानी डिफेंडर मनार्क ऑफ इस्लाम, इस्लाम के दिफाई बादशाह का लक़ब ये किसको दिया गया है, शाहजहां को दिया गया है। ऑप्शन सी आपके पास दुरुस्त जवाब बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। 180 नंबर क्वेश्चन है आपके पास। According to Hindu people, there were not much difference between Hinduism and Islam. The Hindu movement was called dash movement. यानी हिंदू लोगों के मुताबिक यहाँ पर मुसलमानों और हिंदू में कोई फ़र्क नहीं है। इस तहरीक को क्या कहते थे,
راختی، بختی، لختی، یہاں پر جو ہے بختی مومنٹ اس کو کہتے تھے، جس میں ہندو کے مطابق ہندو اور ہندوازم اور اسلام میں زیادہ فرق نہیں ہے۔ اس مومنٹ کو بختی مومنٹ کہتے تھے، بختی تاریخ کہتے تھے۔ 181 نمبر پر کویشچن ہے، بابا گرو نانک از دا فاؤنڈر آف وچ ریلیجن؟ بابا گرو نانک کس مذہب کے پیروکار تھے، فاؤنڈر تھے، کس مذہب کے بانی تھے؟ زورسٹرینزم زرتشتی کو کہتے ہیں، ٹوئزم یہ جاپان کے مذہب کو کہتے ہیں، جائنزم یہ ہندو مذہب کو کہتے ہیں، اس میں ایک جائنزم ہے، سکھزم یہ سکھزم کے فاؤنڈر تھے گرو نانک۔ آپشن سی آپ کے پاس آپشن ڈی آپ کے پاس درست جواب بنتا ہے سکھزم۔ جو ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، بابا گرو نانک واز برن ایٹ ڈیش نیئر لاہور ان 1469 AD 1469 میں بابا گرو نانک کون سے علاقے میں پیدا ہوئے؟ تلوندی، ننکانہ، دہلی، دکن، سندھ۔ یہاں پر آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے وہ کون سا علاقہ بنتا ہے؟ تلوندی، ننکانہ میں گرو نانک 1469 AD میں پیدا ہوئے۔ بابا گرو نانک واز برن ان نانکانہ صاحب، نانکانہ صاحب میں ڈیورنگ ویچ تغلق رولر، کون سے تغلق حکمران کے دور میں؟ غیاث الدین تغلق، محمد بن تغلق، فیروز شاہ تغلق، محمد شاہ تغلق۔ یہاں پر آپشن سی آپ کے پاس درست جواب بنتا ہے کہ بابا گرو نانک نانکانہ صاحب میں مغل حکمران فیروز شاہ تغلق کے دور میں پیدا ہوئے۔ بابا گرو نانک ہیڈ اے ڈیش سنا، بابا گرو نانک کے کتنے بیٹے تھے؟ یہاں پر آپشن اے 8، 6، 4، 2۔ یہاں پر آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے یعنی بابا گرو نانک کے 2 بیٹے تھے۔ وین بابا گرو نانک ڈائیڈ، بابا گرو نانک کا انتقال کب ہوا تھا؟ 1539 میں، 1553 میں، 1632 میں، 1657 میں۔ یہاں پر آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے کہ بابا گرو نانک 1539 میں اس کا انتقال ہوا۔ In which year اکبر introduced new religion by the name of دین الہی؟ اکبر نے نیا مذہب دین الہی کب متعارف کرایا؟ 1580 میں، 1582 میں، 1584 میں۔ آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے وہ 1582 میں انہوں نے نیا مذہب دین الہی متعارف کرایا تھا۔ اس مذہب میں کیا ہوتا تھا؟ ہندو، سکھ اور جتنے بھی اور مذاہب اس کو اسلام کے ساتھ ملا کے اس کو دین الہی کہتے تھے۔ 187 نمبر پر کویشچن ہے آپ کے پاس، جو ہو ریوولٹ اگینسٹ اکبر دین الہی، کون اٹھ کھڑے ہو گئے تھے؟ ریوولٹ بغاوت شروع کی فار دا فرسٹ ٹائم، پہلی مرتبہ، جنہوں نے اختلاف سرکشی شروع کی اکبر کے دین الہی، اس کا نام مجدد الف ثانی، شاہ ولی اللہ، خواجہ بکی بلا۔ یہاں ان میں سے جو ہیں آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے وہ مجدد الف ثانی۔ مجدد الف ثانی نے اکبر کے دین الہی کے خلاف بغاوت شروع کی۔ آپشن اے آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے وہ آپشن اے۔ نیکسٹ کویشچن کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ اچھا، آپ کے پاس جو یہاں پر 188 نمبر کویشچن ہے، حضرت مجدد الف ثانی از دا ٹائٹل آف، مجدد الف ثانی کا جو ٹائٹل تھا وہ کیا ہوتا تھا؟ اس کا جو ٹائٹل تھا، حقیقت میں جو ٹائٹل تھا اس کا وہ شیخ احمد سرہندی، شیخ احمد سرہندی، یعنی اس کا جو ٹائٹل ہوتا تھا وہ کیا تھا؟ شیخ احمد سرہندی۔ یہ کس کا ٹائٹل تھا؟ مجدد الف ثانی۔ مجدد الف ثانی کون تھے؟ جنہوں نے اکبر کے دین الہی کے خلاف بغاوت شروع کیا تھا۔ حضرت مجدد الف ثانی ڈائیڈ ان، حضرت مجدد الف ثانی کب انتقال کر گئے؟ 1620 میں، 1622 میں، 1624 AD میں۔ یہاں پر آپ کے پاس جو درست جواب بنتا ہے وہ 1624 AD میں مجدد الف ثانی انتقال کر گئے۔ راجہ مان سنگھ بیربل راجہ
Bhagwan Das are the famous poet of Dash era. Babar, Humayun, Akbar, Jahangir. यानी राजा मान सिंह, बिरबल राजा, दास भगवान दास ये मशहूर शायर थे किस दौर के? अकबर के दौर के। हु वाज इंटरनेशनली एक्लेम्ड म्यूजिशियन ऑफ अकबर रीजन्स रेन। यहाँ रीजन नहीं कह सकते क्योंकि रेन कहते दौर को, रीजन कहते खिते को। यानी अकबर के जो दौर में किसको तस्लीम किया था इंटरनेशनली बैनुल अक़वामी तौर पर म्यूजिशियन मन तान सान खाना राजा मान बिरबल। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब है म्यान तान सान, ये बैनुल अक़वामी तौर पर अकबर के दौर में म्यूजिशियन इसको साबित किया था। हु रोट हुमायूं नामा 192 नंबर पर क्वेश्चन है। हुमायूं नामा किसने लिखा था? मुमताज़ महल ने, नूरजहां ने, गुलबदन बेगम ने, जहांगीर ने। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब बनता है इस क्वेश्चन में हुमायूं नामा ये गुलबदन बेगम ने लिखा था इसको। जो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? वो काबुल बाग वाज फेमस बिल्डिंग ऑफ विच मुगल किंग। काबुल बाग किस मुगल बादशाह के मशहूर बाग थे? अकबर के, हुमायूं, जहांगीर, बाबर के मशहूर बाग थे कौन? काबुल बाग। 194 नंबर सवाल है। द डॉटर ऑफ औरंगजेब वाज ए ग्रेट पोइट। औरंगजेब की बेटी कौन? मुमताज़ महल, ज़ेबुनिसा, नूरजहां, जहान आरा। यहाँ पर ज़ेबुनिसा जो औरंगजेब की बेटी थी वो क्या थी? अजीम शायरा थी अपने दौर में। हु बिल्ड फोर्ट ऑफ दीनपाना इन दिल्ली। किसने दीनपाना जो किला है दिल्ली में तामीर कराई? अकबर, हुमायूं, जहांगीर, बाबर। यहाँ पर आपके पास जो दुरुस्त जवाब बनता है वो हुमायूं, जिन्होंने दिल्ली में दीनपाना किला एस्टेब्लिश की, तामीर कराई। जगन्नाथ वाज अ ग्रेट म्यूजिशियन इन द रेन ऑफ डैश। जगन्नाथ एक मशहूर एक अजीम म्यूजिशियन थे यानी मौसीकीकार थे। किस दौर में? बाबर के दौर में, हुमायूं के दौर में, शाहजहां के दौर में। क्वेश्चन नंबर 197 विच अमंग द फॉलोइंग किंग्स आर कॉल्ड किंग ऑफ आर्किटेक्चर। फ़न तामीर का बादशाह किसको ये लक़ब दिया गया है? बाबर को, हुमायूं को, शाहजहां को, अकबर को, शाहजहां को ये लक़ब दिया गया है। डियर व्यूअर्स, जिस तरह मैं आपको बताता चलूँ कि शाहजहां वही बादशाह जिन्होंने शालामार गार्डन और इसी तरह ताजमहल और भी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इसके पीछे जाते हैं। इस वजह से शाहजहां जो है ये आर्किटेक्चर का किंग इसको कहा जाता है। किंग ऑफ आर्किटेक्चर शाहजहां को कहा जाता है। द फेमस बिल्डिंग आर मोती मस्जिद एंड ताज महल सिचुएटेड इन। मशहूर मोती मस्जिद और ताज महल ये दिल्ली में वाक़या है। दक्कन, लाहौर, आगरा। ये आगरा में वाक़या हैं मोती मस्जिद और ताज महल। ये कहाँ पर वाक़या हैं? इसका जो लोकेशन है वो आगरा है। इन द रेन ऑफ डैश बादशाही मस्जिद इन लाहौर। जमा मस्जिद किसके दौर में? लाहौर में। यानी किसके दौर में? बादशाही मस्जिद लाहौर, जमा मस्जिद इन ढाका एंड किला लाल बाग वाज बिल्ट। किस बादशाह के दौर में? बाबर, शाहजहां, हुमायूं, औरंगजेब के दौर में ये मुकम्मल हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे
मुग़ल रूल्ड इंडिया फ्राम डैश। मुग़लों ने इंडिया पर हुकूमत कब से शुरू की? 1526 से लेकर 1857 तक। 15 यहाँ पर जो आपके पास दुरुस्त जवाब हैं वो 1526 से लेकर 1857 तक, जंग आज़ादी तक शुरू किया था। हु रूट मुंतखब तरावीख, मुंतखब तरावीख किसने लिखे? बुदियानी ने, एम के काजिम ने, इनायत खान ने, अब्दुल हमीद ने। यहाँ पर बुदवानी ने ये मुंतखब तरावीख लिखे हैं। ऑप्शन बी आपके पास रुज। हु रूट तुस्के जहांगीरी एंड अकबरनामा, तुस्के जहांगीरी और अकबरनामा ये किसने तहरीर किया है? अकबर ने, हुमायूं ने, जहांगीर ने तुस्के जहांगीरी और अकबरनामा ये मुतारिफ कराई। हु रूट मैग्निफिसेंट हिस्ट्री बुक द नेम ऑफ तुस्के बाबरी, तुस्के बाबरी किसने लिखी थी? ये भी बाबर ने लिखी थी। डियर व्यूअर्स, thank you for watching this video.